मेरी जान भी इस वक्त अटकी हुई है दिल्ली के अंदर। इस वक्त यासीन साहब तिहाड़ की जेल में तड़प रहे हैं। यासीन साहब को डेथ सेल में रखा हुआ है, वही डेथ सेल जहां अफजल गुरु को भी फांसी दी गई थी और मकबूल बट शहीद को भी। मैं यही चाहती हूँ, मेरी ख्वाहिश भी यही थी कि जो भी मैं नाचीज़ जो हूँ, एक्टिविटीज़ कर रही हूँ, आपने कुछ ज़्यादा ही तारीफ़ कर दी। हम लोग तो कुछ भी नहीं है, ये तो अल्लाह ताला की तरफ से एक हुक्म है और मुझे अल्लाह ने एक मिशन के लिए चूज़ कर लिया। जब मेरी शादी वहाँ के एक मुजाहिद से हुई तो ये मैं समझती हूँ मेरा फ़र्ज़ है कि अगर मुझे वहाँ पे जाने की इजाज़त नहीं दी जाती या मेरे ख़िलाफ़ भी तिहाड़ के अंदर केसेस खोल दिए जाते हैं और एक नन्ही सी बच्ची है तो मैंने उसका भी ख्याल रखना होता है, कश्मीर कॉज का के लिए भी आवाज़ उठानी है। तो आप लोग हमारे बाजू हैं। यासीन साहब भी इस वक्त तिहाड़ की डेथ सेल में हैं। आपके शौहर वकार साहब का आप इतना ख्याल रखती हैं। आप जब यहाँ चल रही थी आप कही थी आराम से इधर से आएँ इधर, तो इतनी खुशी होती है। तो ये बड़े खूबसूरत रिश्ते होते हैं मियाँ बीवी के, औलाद के, माँ बाप के। मगर बदकिस्मती से मुझे वो खिदमत करने का मौका नहीं मिल सका और मेरी सिर्फ यही थोड़ी बहुत जो खिदमत मैं कर सकती हूँ अपने शौहर के लिए और उस कॉज के लिए कि उनको वहाँ से इस कैद से निकाला जाए। और आप सबको पता है इस वक्त वहाँ जो कर्फ्यू लगा हुआ है दिल्ली के अंदर भी, जो फार्मर्स के साथ, जो सिखों के साथ किया जा रहा है, तो उसके अंदर किसान मूवमेंट के दौरान सिखों ने खालिस्तान का झंडा जो लहराया है ऐलान के लिए, तो ये बताइएगा अब मोदी का चेहरा सामने आ गया, वहाँ पर जो सूरत बन रही है और कश्मीर में भी ये मूवमेंट, आप क्या समझते हैं कि सिख मूवमेंट अब आगे चलेगी और इसमें जो किरदार है गवर्नमेंट का? देखिए वहाँ पे जहाँ तक मेरी इन्फॉर्मेशन रही है कि वहाँ पे जो माइनॉरिटीज़ के साथ जो कुछ मोदी सरकार कर रही है, मैं समझती हूँ कि पहले भी कश्मीरी जो हमारे रहनुमा थे जब कभी इंडिया जाते थे, जो उनके साथ सलूक किया जाता था, जब कहीं लेक्चर या किसी यूनिवर्सिटी में या किसी सेमिनार में हमें बुलाया जाता था, मैं ख़ुद इसकी विटनेस हूँ बहुत दफ़ा कि हमें जूते मारे जाते थे और यासीन साहब के ऊपर शीशे की बोतलें मारी जाती थी, इंक फेंकी थी यासीन साहब के ऊपर, मीर भाई साहब पे। तो ये बहुत दफ़ा वहाँ इंसिडेंट जब होते थे तो वहाँ ये वार्निंग देते थे जो हमारे हुर्रियत रहनुमा कि आज आप एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी के बारे में जो जुल्म हिंदुस्तान की सरकार कर रही है, आप आवाज़ नहीं उठाएंगे तो कल इससे भी बदतर हिंदुस्तान में आप सबके साथ होगा। और वही हो रहा है। पूरी दुनिया में एक लॉकडाउन लग गया है और अमेरिका में जो हालत चल रही है इस वक्त, जो पूरी दुनिया का ठेकेदार था, वहाँ भी देख लें कि कितनी आग लग गई है। तो ये आए, ये सब्र, ये सिस्कियाँ कश्मीरियों की लग गई हैं और हिंदुस्तान में भी हो गई हैं। अगर काश ये माइनॉरिटीज़ या वहाँ की हिंदुस्तान की आवाम सच्चाई पे खड़ी होती और डेमोक्रेसी के जो नारे थे और अपने सेक्युलरिज्म के, तो वो अपने वादे पूरे करते जो नेहरू लेके गए थे यूएन में। तो ये उसी का नतीजा मैं देख रही हूँ कि आहिस्ता आहिस्ता वही आरएसएस जिसने इनके गांधी को मार दिया था, वो इस वक्त पावर में है। वो तो हिंदुओं को भी नहीं छोड़ रही है, आप देख लें। वो सिर्फ जो हिंदुत्वा की बात करते हैं उन्हीं को वो आगे लेकर आ रहे हैं, दूसरे सब वहाँ किसी को बर्दाश्त नहीं करे। सिखों के साथ जो हो रहा है, फार्मर्स के साथ, जो उन्होंने अपना रिलीजियस फ्लैग जो वहाँ पे लगाया है दिल्ली के अंदर, तो इस वक्त जो वहाँ कर्फ्यू है, इसमें और मज़ीद परेशानी हमें इसलिए भी हो रही है एज़ कश्मीरीज़। ज़्यादा इसलिए हो रही है कि आपने जब भी नोटिस किया होगा कि हिंदुस्तान में कहीं भी कोई क्राइसिस आता है तो या तो वो पाकिस्तान पे ब्लेम डालते हैं या वो कश्मीरियों के साथ कोई ऐसा सलूक कर देते हैं या उनकी शहादतें बढ़ा देते हैं या किसी को फांसी चढ़ा देते हैं। तो इसलिए मेरी जान भी इस वक्त अटकी हुई है दिल्ली के अंदर कि इस वक्त यासीन साहब तिहाड़ की जेल में तड़प रहे हैं, उनको फ़िज़िकल और मेंटल टॉर्चर किया जा रहा है। 29 को उनके ख़िलाफ़ हेयरिंग है और मोनिका कोहली जो है, जो राइट हैंड है मोदी सरकार की, उनको चीफ प्रोसिक्यूटर लगा दिया है। उसी तरह मैं कहूँगी कि आसिया अंद्राबी साहिबा जो हैं वो इस वक्त सख्त अलील हैं, वो तिहाड़ की जेल में है। मीदा सूफ़ी साहिबा जो हैं वो भी बहुत बीमार हैं, उनके ख़िलाफ़ भी झूठे मुकदमे हैं, शबीर शाह साहब के ख़िलाफ़। मगर यासीन साहब का मामला ज़्यादा डिस्टर्बिंग इसलिए है क्योंकि उनको डेथ सेल में रखा हुआ है, तो वही डेथ सेल जहाँ अफजल गुरु को भी फांसी दी गई थी और मकबूल बट शहीद को भी। तो इसलिए सारे जो हमारे लीडरशिप हैं और जो हमारी आवाम है उनके ऊपर ये नज़ला गिराते हैं जो इस वक्त जो इनका खुल के इनका फैशिज़म जो दिखाया जा रहा है हिंदुस्तान के अंदर, एक टूट फूट शुरू हो गया और हिंदुस्तान ने तो टूटना है जो वो कश्मीरियों के साथ कर रहा है और अब जो अपनी माइनॉरिटीज़ के साथ, चाहे वो बंगालीज़ के साथ जो कर रहा है, चाहे वो क्रिश्चियंस के साथ जो फोर्स्ड कन्वर्जन्स हो रही हैं, चाहे वो एंटी माइनॉरिटी बिल्स में मुसलमानों के साथ जो हो रहा है, जो उन सब लोगों को जो ऑलरेडी वहाँ मूवमेंट्स चल रही हैं, तो ये तो हिंदुस्तान को ख़ुद एक इबरत का निशान बन रहा है दुनिया के सामने। इसमें किसी को कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है
کیونکہ اس میں اب کشمیریوں کا صبر اور ان کی ہائے دنیا پہ پڑ گئی ہے، کیونکہ 2019 کے اندر 5 اگست کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہماری ساتھ جو کچھ کیا، ایک جینوسائیڈ کا ایکٹ ہندوستان نے ایشو کیا، آج بھی وہاں پہ انکاؤنٹرز ہو رہے ہیں، روز ہمیں باڈی بیگز مل رہے ہیں شہیدوں کے، اور بہت سے جگہوں پہ آپ دیکھیں گے جو امیجز آ رہے ہیں، جو ویڈیوز، کہ وہاں پہ جو جوان لڑکوں کو غائب کر دیا گیا، لڑکیوں کو، اور ان کی ڈیڈ باڈیز نہیں دی جا رہی، ان کے ماں باپ نے قبریں کھودی ہوئی ہیں کہ اس میں انہوں نے دفنانا ہے، اور لاشیں نہیں مل رہی شہیدوں کی. تو یہ ظلم کا عالم ہے. تو ایک اللہ تعالیٰ کا بھی قانون ہے. بے شک یہ بہت بڑی آرمی ہے ہندوستان کی، بڑے ویپنز ہیں ان کے پاس، مگر اللہ تعالیٰ نے جو عذاب ان کو اب ڈالا ہے وہ کوئی باہر کی طاقت نہیں ڈالی، اندر سے آگ. اب سکھوں کو کیا یہ اپنی آرمی سے نکالیں گے؟ کیا اپنی بیوروکریسی سے نکالیں گے؟ کیا اپنی پالیٹکس سے نکال سکتے ہیں؟ اور اسی طرح دوسری بھی مائنورٹیز ہیں وہ اٹھ رہی ہیں. تو یہ ان کو اپنا خود کا جو انہوں نے اپنی قبر کھودی ہے، یہ اسی میں خود گرے. اور جو مودی سرکار جو کشمیریوں کو ڈیتھ سیلز کے اندر اور ٹارچر سیلز کے اندر ڈالتا تھا، یہ عبرت کی نشان نہیں ہے کہ خود اس کو بنکر میں چھپنا پڑا دلی کے اندر. وہ خود ہمیں قیدوں میں ڈالتا تھا، اس وقت خود ہی بند ہوا ہے، باہر نہیں نکل سکتا، شکل نہیں دکھا سکتا، جو اس نے ہندوستانیوں کے ساتھ کیا. مگر ہندوستانیوں نے بھی اچھا نہیں کیا کشمیریوں کے ساتھ. وہ چپ رہے، وہ سمجھتے رہے کہ جی یہ ہم نے تو قبضہ کیا ہے، ہم یہاں سیف ہیں. تو دیکھ لیں آج کوئی ہندوستانی بھی سیف نہیں ہے. میم یہ بتائیے گا کہ 5 فروری آپ کی کیا ایکٹیویٹیز ہوگی، اور دوسرا پی ڈی ایم جو ہے وہ مظفر آباد میں جلسہ کرنے جا رہی ہے، کیا انہوں نے آپ کو اس جلسہ میں کشمیر کے حوالے سے شرکت کی دعوت دی ہے؟ مجھے کسی کی ابھی تک کوئی انویٹیشن نہیں آئی ہے. میں تو عوامی بندہ ہوں، آپ نے دیکھا ہے میں عوام میں جاتی ہوں. ناہید صاحبہ کی جو میں بات اس وقت اس لیے کر رہی تھی کیونکہ بہت ضروری ہے کہ گراس روٹ کے اوپر ہم کشمیر ایشو کو پورا سال اجاگر کریں. میں کالجز، یونیورسٹیز کے اندر، سکولز میں، ریلیز میں، مائنورٹیز کے ساتھ ہر جگہ میں جاتی ہوں. اور آپ لوگ خاص طور پہ جو میڈیا کے لوگ ہیں، آپ لوگ بھی بہت سے ایونٹس میں ہمیں بلاتے ہیں، ہماری ریلیوں میں بھی ہوتے ہیں، کوریج بھی کرتے ہیں. تو اگر کوئی بلائے گا تو میں دیکھوں گی. مگر آلریڈی میری جو 5 فروری سے 10 دن پہلے سے ہی ہماری ایکٹیویٹیز شروع ہر سال ہو جاتی ہیں. ہم خود ان کو جنریٹ کرواتے ہیں یا لوگ ہمیں بلاتے ہیں. اور میں ناہید صاحبہ کی خاص طور پہ آج اس لیے بات کروں گی کیونکہ ہمیں ان کی ضرورت ہے. انہیں ہماری ضرورت ہے یا نہیں ہے، ہمیں سخت ضرورت ہے ان کی. یہ ایک ہمارے لیے ایسٹ ہے. میں خود ایک آرٹسٹ ہوں اور مجھے پتہ ہے کہ آرٹ اور کرافٹ اور کلچر کے تھرو جس طرح ہم کشمیر کی جنگ لڑ سکتے ہیں انٹرنیشنلی. اور یہ اس وقت جتنے بھی پاکستان کے آرٹس کاؤنسلز ہیں ان میں نے اس طرح میں سب میں جاتی ہوں. مگر جس جذبے کے ساتھ یہ کر رہی ہیں، یہ تو دن رات ان کے اوپر یہی ہوتا ہے کہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے. ان کے وقار صاحب اور ان کی پوری ٹیم جتنی یہاں ہے، ہر وقت یہ ابھی ویژولز بھی لیٹسٹ دکھائے جا رہے ہیں. تو ہمیں ضرورت ہے، اور میں اپیل کرتی ہوں گورنمنٹ سے کہ ان کو لائف ٹائم یہاں کی دیں. یہ ایسٹ نہ صرف پاکستان کی ہیں بلکہ کشمیر کی ہیں. یہ آرٹس کاؤنسل کی کیا ایک جو اینٹ ہے وہ اس کے اندر جو ہے ناہید صاحبہ کا خون ہے اور ان کی روح ہے اس کے اندر. اور میں نہیں چاہتی کہ ان کو کوئی بھی ہلکا سا بھی ہرٹ کرے، کیونکہ یہ کشمیر کی بہت بلند آواز ہیں اور یہ انٹرنیشنلی آرٹ اور کلچر اور ویژولز کے تھرو ان کو پروموٹ کرنا چاہیے. ان کو ڈیلیگیشنز میں بھی لے کے جانا چاہیے، کیونکہ یہ ایک سافٹ پاور جو ہے یورپ کے اندر، ویسٹ کے اندر، سب سے زیادہ وہیں پہ ہم نے اپنا مقدمہ لڑنا ہے. تو اس کے اندر ہمیں بہت ضرورت ہے کہ ہم اپنا تھیٹر، آپ جیسے عمران صاحب لوگ ترانے جائیں ہمارے باہر کے ملکوں میں، ویژولز ہوں، ڈاکیومنٹریز ہوں، اور اس میں آپ کی سرپرستی ہمیں چاہیے اور بہت ضرورت ہے. اور اس کے اندر میں ایک دفعہ پھر میں اپیل کروں گی گورنمنٹ سے کہ آپ کو لائف ٹائم کیا جائے، اور میں بہت شکر گزار ہوں. بہت زبردست.